बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो अहम इसलिए है कि इसमें वालिद ग्रामी हसनैन करीमैन दामाद नबी शोहर जिगरे गोशाए रसूल अबू तालब के लाल हैदर करार हजरत सैयदना मौला अली की पैदाइश से कबल रहम मादर से जुड़े वाक़यात आपको बयान करने वाले हैं, जो शायद ही इतनी सच्चाई के साथ आपको पहले कभी किसी ने बताए हों। वीडियो का आगाज करते हैं अपने प्यारे नबी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से, जिसे तिरमिज़ी में 3736 नंबर पर यूं बयान किया गया है। अली की मोहब्बत सिर्फ मोमनों के दिल में होती है। मोमन ही सिर्फ अली से मोहब्बत कर सकता है। ये मुनाफिक के बस की बात नहीं है कि वो अली से मोहब्बत कर सके। इसलिए मोमिन और मुनाफिक के दरमियान फर्क करने का मेयार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमा दिया। दरअसल नफाक भी दिल में छुपा है और ईमान भी दिल में छुपा है। अब जो दिल में छुपा है इसको ना आप जान सकते हैं और ना मैं जान सकता हूँ। ये काम तो गैब का है, लेकिन प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये मेयार दे दिया कि मोहब्बत अली के जरिए मोमिन को पहचाना करो और बुग़्ज़े अली के जरिए मुनाफिक को पहचाना करो। इसीलिए हजरत अबू सईद खिदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि जब भी किसी मजमे में हम चले जाते और ये देखना होता कि वो अपने हैं या पराए हैं, इस वक्त दामादे रसूल सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जिक्र करते। आपका जिक्र सुनकर जिनके चेहरे खिल जाते हम इनको मोमिन समझ लेते, और जिनके चेहरे उतर जाते हम इनको मुनाफिक समझ लेते। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि जिस वक्त हजरत सैयदना अली की अभी वलादत नहीं हुई थी, इस वक्त हजरत अली के वालिद मोहतरम हजरत अबू तालब एक सफर पर रवाना हुए, और वो सफर यमन का सफर था। आप यमन के सफर पर तशरीफ ले गए। जब आप वहां पहुंचे तो वहां आपको किसी ने बताया कि यमन में कोई शख्स है जिसकी उम्र बहुत ज्यादा है। वो आसमानी किताबों का आलिम है। अल्लाह ने इसे आसमानी किताबों के अलूम अता किए हैं। किताबों में मौजूद है कि जब हजरत अबू तालब इसके पास पहुंचे तो इसकी उम्र की वजह से इसकी पेशानी की चमड़ी इतनी लटक गई थी कि वो लोगों को देखने के लिए अपनी चमड़ी उठाकर देखता था। 300 साल का शख्स कितनी उम्र वाला होगा। जैसे ही हजरत अबू तालब पहुंचे, इस शख्स का नाम मुशरम बताया जाता है। तो जैसे ही वो देखता है तो देखकर पूछता है कि क्या तुम मक्के के रहने वाले हो? आपने फरमाया हाँ। कहा कि फिर आपका नाम अब्द मनाफ होगा और दुनिया आपको इमरान कहती होगी? फरमाया कि हाँ ये भी सच है। कहा आपका तल्लक क्या कुरैश से है? फरमाया हाँ ये भी सच है। कहा बनु हाशिम से? फरमाया हाँ बिल्कुल। कहने लगा कि क्या आपका कोई भाई है जिसका बेटा है और इसका नाम मोहम्मद है? फरमाया कि हाँ बिल्कुल ये भी है। कहने लगा कि अगर मैं गलती पर नहीं हूँ तो मैं ये जरूर कहूंगा कि इसकी उम्र 30 साल के करीब होगी, क्योंकि हमने आसमानी किताबों में पढ़ा है कि आखिरी नबी की उम्र जब 30 साल को पहुंचेगी तो अल्लाह इसके चचा के घर में एक बेटा पैदा करेगा, इसका नाम अली होगा। और मैं अगर गलती पर नहीं हूँ तो इसके वालिद आप हैं और वो बच्चा अपनी माँ के पेट में आ चुका है। इतना सुनना था कि उस वक्त तक आपको इल्म ना था कि आपकी बीवी मुराद से है। हजरत अबू तालब ने फरमाया तुमने बड़ी बातें की, ये बताओ कि तुम सच्चे हो, इसका सबूत क्या है? कहने लगा कि आप क्या दलील चाहते हैं, मुझसे कहें मैं देने के लिए तैयार हूँ। फरमाने लगे कि ये जो दरख्त है ये खुशक है, इसके लिए दुआ कर दो कि ये हरा हो जाए और इसमें अभी फल पैदा हो जाए। इसने
دعا کی تو وہ ہرا بھی ہو گیا اور پھل بھی پیدا ہو گیا۔ اس پر حضرت ابو طالب کو یقین ہوا کہ یہ سچا ہے اور اس سے فرمانے لگے کہ تجھے یہ ساری معلومات کیسے ہوئیں؟ وہ کہنے لگا کہ میں دعا کرتا رہا کہ اللہ میری زندگی کا آخری وقت آ جائے، اس سے پہلے آخری نبی کے خاندان کے کسی فرد سے میری ملاقات کروا دے۔ پیاسے سے پانی کی قدر پوچھو، بھوکے سے کھانے کی قدر پوچھو۔ وہ شخص حضرت ابو طالب سے کہنے لگا، اے ابو طالب، میں تو وہاں جا نہیں سکتا، جب آپ وہاں جائیں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہنا کہ میں ان پر ایمان لاتا ہوں اور ان کی تصدیق کرتا ہوں، کاش کہ اس وقت میں ہوتا جب وہ نبوت کا اعلان کرتے۔ حضرت ابو طالب کو انتظار تھا کہ مجھے جلدی سے مکہ پہنچنا ہے تاکہ پتہ تو چلے کہ اس شخص نے جو باتیں کہی ہیں وہ سچ بھی ہیں یا نہیں۔ جیسے ہی مال فروخت ہوا، آپ واپس مکہ پہنچے اور فاطمہ بنت اسد سے ملاقات کی تو فاطمہ بنت اسد نے پہلی بات یہی کی کہ مبارک ہو، گھر میں کسی کی آمد ہونے والی ہے۔ میر سید محمد بالگرامی کے حوالے سے جب مولا کائنات اپنی ماں کے پیٹ میں تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا کے پاس تشریف لاتے اور حضرت فاطمہ بنت اسد وہاں موجود ہوتی تو اس وقت وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے استقبال کے لیے اٹھ کر کھڑی ہو جاتی۔ حالانکہ پیٹ میں بچہ آنے سے پہلے ایسا کبھی نہیں تھا، لیکن اب جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتی اٹھ کر کھڑی ہو جاتی۔ ایک دن حضرت ابو طالب نے پوچھا کہ جب بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آتے ہیں تم کھڑی کیوں ہو جاتی ہو؟ تو حضرت فاطمہ بنت اسد کہنے لگی کہ جب بھی محمد آتے ہیں تو میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ اس قدر قوت لگاتا ہے کہ مجھے اٹھ کر کھڑے ہو جانا پڑتا ہے۔ ماں کے پیٹ میں جس کی قوت کا یہ عالم ہے تو دنیا میں آنے کے بعد اس کی طاقت و قوت کا عالم کیا ہوگا۔ میر صاحب یہاں تک لکھتے ہیں کہ فاطمہ بنت اسد کہتی ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب آپ میرے گھر میں آتے ہو تو میرے پیٹ کا بچہ جدھر جدھر تم جاتے ہو اسی طرف گھوم جاتا ہے۔ علی کو نبی کی طرف رخ کرنے کا کس قدر خیال ہے، قربان جائیں۔ یہاں ثابت ہوا کہ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ تو ماں کے پیٹ سے معرفت لے کر آئے، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس قدر احترام ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فاطمہ بنت اسد کو فرمایا، جو چہرہ میری طرف گھومتا رہتا ہے اللہ اسے اور بزرگی عطا فرماتا ہے۔ مولا کائنات حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ تعالی نے یہ شان اور منصب عطا فرمایا کہ حضرت حاجی ثناء اللہ پانی پتی اپنی شرح آفاق تفسیر مظہری میں لکھتے ہیں، جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش نہ ہوئی تھی اس وقت بھی جب خالق کائنات نے آپ کی روح تخلیق کی تو آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھائی، جنتی سرداروں کا باپ اور شیر خدا چن لیا گیا تھا۔